सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। हमारे पाकिस्तानी जो इंग्लैंड में है, वो इस हद तक गुजर गए कि वहाँ सियासी पनाह लेने के लिए उन्होंने वो तमाम अखलाकी जो भी आप कह सकते हैं हदूद है, उनको मेरा ख्याल है तबाह व बर्बाद कर दिया। और अब इंग्लैंड की जो गवर्नमेंट है उन्होंने इस पर इंक्वायरी की है। तो इसमें सिर्फ पाकिस्तानी शामिल नहीं, बंगाली भी हैं, इंडियन भी हैं। तो पता चला है कि ये सब फेक, ये सब फ्रॉडी इकट्ठे हुए हैं। इसमें लड़कियां भी हैं और लड़के भी हैं। आप सबके इल्म में है कि पाकिस्तान क्योंकि एक इस्लामी मुल्क है और ये वहाँ से लोग जो सियासी पनाह के लिए यहाँ आते हैं, पाकिस्तान के मसाइल बहुत ज़्यादा है। लेकिन अब यहाँ सियासी पनाह लेने के लिए आपको कोई ना कोई वजह चाहिए जिसकी वजह से आप यहाँ सियासी पनाह की एप्लीकेशन डाल सकें। किसी के पास अगर कोई चीज़ नहीं मिलती तो वकला जो है कई ऐसे हैं जो उनको मशवरा देते हैं कि आप लड़की लड़की के साथ के जी मैंने रहना चाहती, हम जिन्स परस्त जिसे कहते हैं, लड़का लड़के के साथ। और इस बेस पे आप सियासी पनाह जो है वो अपनी जो है वो यहाँ पे दाखिल करें। और कुछ लोग खुद भी, इसमें सबसे बड़ी तादाद बताई जा रही है कि पाकिस्तानियों की, और उन्होंने ये केस अपने जो है सियासी पनाह के यहाँ करवाए और कईयों के मंजूर भी हुए, कईयों को यहाँ रेजिडेंट परमिट भी मिला। मगर अब जो वहाँ की शुबाना महमूद है उसने बकायदा तौर पर इस पर इंक्वायरी करवाई है, तो पता चला कि ये सब झूठ और फ्रॉड है। तो आप सबके इल्म में है, वो खुद भी मुसलमान है और उसको पता है कि इस्लाम में इस चीज़ की गुंजाइश नहीं है। अब पाकिस्तानियों की बात अगर कर लें तो पाकिस्तान से तो आप निकल आए, एक बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान से निकलने का भी। लेकिन जब आप यहाँ पे पहुंचो तो यहाँ भी आपको फिर कोई वजह चाहिए। अगर आप बलोची हैं तो फिर तो चलो जी बलूचिस्तान का आपने केस करवा दिया, तो वो भी तकरीबन कई लोगों के तो पास हो जाते हैं मगर कई जो है वो रिजेक्ट हो जाते हैं। अगर आप अहमदी हैं, आपको पाकिस्तान में मजहबी प्रॉब्लम है, तो वो भी आपका केस चलता रहेगा। वो तो 100% यहाँ पे चलते हैं। लेकिन कई जगह से ऐसे वाकयात भी हुए कि हमारे पास इतना उस पर एक अलग प्रोग्राम करेंगे। अब और कोई ऑप्शन नहीं। तो यहाँ पाकिस्तानी लड़कियों ने, कोई लड़की जो स्टूडेंट है या जो भी इस तरह आपस में जो दोस्त है, उन्होंने ये केस डाल दिया कि हम क्योंकि इकट्ठे रहना चाहते हैं और पाकिस्तान में इसकी इजाज़त नहीं है, वो इस्लामी मुल्क है, तो हमारी ये जनाब सियासी पनाह मंजूर की जाए। ये आजकल बहुत बड़ा एक तूफान आया हुआ है इंग्लैंड में। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि हमारी जो तरबियत है पाकिस्तान की, जो उलमा ने तरबियत वहाँ पे की, जो कुछ भी बताया, जो सारा दिन ख़त्म नबूवत के नारे लगाते रहते हैं, उन्होंने इन बच्चों और बच्चियों को ये नहीं बताया कि इसकी इस्लाम में इजाज़त है। इनको पता है, ये भी बता दो, मगर झूठ, फ्रॉड, और आपने अपने केस को किसी तरह मंजूर करवाना है तो आप कुछ भी कर सकते। इस हद तक गुजरने के बाद अब इनकी आ गई जी शामत। एक केस की इंक्वायरी की गई है, वो पता चला है वहां से कि ये एक नहीं, ये जितने लोगों ने इस तरह के केस करवाए हुए हैं वो सब गलत है। और ऐसे तमाम लोगों के लिए सख्त कार्रवाई की जाएगी जिन्होंने इस तरह झूठ बोलकर ये केस करवाए। लोगों के ज़हन में होता है कि ये केस मंजूर हो जाएगा तो शायद हमें कोई पूछेगा नहीं। अब उन्होंने कई ऐसी चीज़ें कि कुछ अरसे बाद दोबारा इंक्वायरी की जाए इनके केसों पे और नज़रसानी की जाए कि इनको अभी प्रॉब्लम तो नहीं पाकिस्तान में, ये बांग्लादेश। अब यहाँ पे एक बड़ा अहम पॉइंट, जिन परस्तों ने ये केस करवाए हुए हैं उन्हें पता है ये तो सारी जिंदगी के लिए प्रॉब्लम रहनी है पाकिस्तान में, क्योंकि ना वहाँ पे इस चीज़ की इजाज़त होगी और ना हमें कुछ छिड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट ने अब जनाब इनका पीछा करना शुरू कर दिया। इनके घरों पे छापे पड़ेंगे, इनका पता करेंगे कि ये इकट्ठे रहते हैं, ये किस तरह रहते हैं, किन हालात में रहते हैं, और इन सब की एक वक्ती आवाज़। इसके अलावा भी कई लोगों ने वहाँ पे ऐसे जो भी गलत तरीके के साथ ओपन था रेजिडेंट परमिट लिया हुआ वहाँ पे इंग्लैंड में, उनके लिए भी सख्त दिन शुरू हो गए। कई ऐसी चीज़ें सामने आ रही है कि शादियाँ ही जाली हैं, सिर्फ वीज़े के लिए वो शादियाँ की जाती। इस बार जी 2-3 दिन से इंग्लैंड में खलबली मची हुई है और भागदौड़ लगी हुई है। अब गवर्नमेंट इस पे लोग सोच रहे हैं कि सिर्फ शायद
ان کی جو وہاں کی رہائشی ویزے ہیں اسے ختم کر دیا جائے، واپس بھیجا جائے، اس کی باقاعدہ سزا بھی وہاں پہ ہوگی، سزا کے بعد انہیں واپس بھیجا جائے گا۔ یہ شاید کئی لوگوں کے ذہن میں نہیں ہے۔ اگر کوئی غلط کام کرتا ہے، کوئی پیپر میرج کرتا ہے، یا جس طرح ہم جنس پرست کا جو ڈرامہ وہاں پہ رچایا جا رہا ہے، اب اس کے بعد ان کے اوپر جب ہاتھ پڑے گا، اور جو نئے آنے والے ہوں ان کے لیے بھی سخت پیغام ہے کہ آپ جو لوگ ان کو مشورے دیتے ہیں، چاہے کوئی وکیل ہے چاہے کوئی بھی ہے، وہ بھی پکڑے جائیں گے اور ان کی بھی انکوائری ہو۔ کچھ آڈیو اس وقت سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، ابھی ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ فیک ہے کہ ٹھیک ہے، مگر ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ جو مختلف لوگ ہیں غلط مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ نے یہ کیس کروانا ہے اور یہ آپ نے جھوٹ بولنا ہے، یہ کچھ کرنا ہے، اس کے بعد آپ کا کیس منظور ہو جائے گا۔ یہ بھی گورنمنٹ کے پاس، انگلینڈ کی جو ہے اس کے پاس ثبوت آ چکی ہے۔ آنے والے دنوں میں جو لوگ بھی انگلینڈ میں آ رہے ہیں، جن کو تو پرابلم ہے، جس طرح میں نے کہا فرض کرے احمدی جماعت کے لوگ ہیں، ان کو وہاں پہ پاکستان میں جو قوانین بنے ہوئے ہیں اس حساب سے کافی مشکل ہے، کافی ان کے لیے پاکستان میں رہنا، اچھی جاب نہیں دیتے، اسکولوں میں پرابلم ہے، نفرت ہے، بائی کاٹ کے بورڈ لگے ہوئے، آرڈیننس بنے ہوئے ہیں، تو یہ تو گورنمنٹ کو پتہ ہے، تو یہ کوئی ایسے ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں۔ لیکن آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ دوسرے لوگوں کی تربیت کس حال میں پہنچی ہوئی ہے، اور وہ اپنے ملک کو چھوڑنے کے لیے اور یہاں پہ سیاسی پناہ لینے کے لیے وہ تمام حدود پار کر دیتے، جو مولوی سارا دن وہاں پہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم نے بڑی تربیت کی اس قوم کی، ہم نے بڑا زبردست طریقے کے ساتھ اس قوم کی اصلاح کی ہے، اور یہ اسلام کا قلعہ ہے پاکستان۔ یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی بدنامی ہو رہی پاکستان۔ ہم جنس کا پاکستان میں آپ سب کے علم میں ہے، یہ اسلامی دنیا میں اس چیز کا تصور بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، یورپین ممالک ہے، مگر یہ یورپین ممالک میں جو قوانین ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ان قوانین کا غلط فائدہ اٹھائیں اور آپ بھی وہ کام کرنے شروع کر دیں جس کی اسلام میں اجازت۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ایسے بھی لوگ ہوں گے جو اپنا مذہب ہی بدل لیں گے، جو اپنا مذہب بدل لیں گے اور وہ کہیں گے جناب ہم تو مسلمان ہی نہیں، ہم تو آپ کے جو بھی مذہب وہ رکھیں گے وہ رکھ لیں، ہمیں ویزا چاہیے، اور اس ویزے کے لیے رہنے کے رہائشی ویزے کے لیے تمام حدود جو ہے وہ پار کر لیں۔ یہ حالات ہو چکے ہیں کہ جو سارا دن آپ کو بتاتے ہیں کہ پاکستان کی اڑان، پاکستان سے لوگوں کو چڑھنے نہیں دیتے، وہاں پیسے لیتے، پاکستانی باہر نکل آتے ہیں، پھر ان کے لیے یہاں مسائل باندھتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ کو پتہ چلے گا کہ 70 سال سے اگر یہ کوئی اچھے لیڈر ہوتے تو آج پاکستان کے لوگوں کو اس طرح ذلت اور رسوائی کے لیے دوسرے ملکوں میں ہم جنس پرستی کے کیس نہ کروانے پڑتے، مگر کیونکہ جو وہ بیٹھے ہوئے وہاں بھی وہ بھی اسی طرح کے ہی ہے، انہوں نے یہ ہم جنس پرست ہے، وہ کوئی اور جنس پرست ہوں گے جس طرح وہ کاروائی ڈالتے ہیں، آپ کو پتہ ہے۔ پورے سسٹم کو تباہ کرنے کے نتائج یہ نکل رہے ہیں کہ اب اس حالت میں پہنچ گئے کہ برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستانی کی انکوائری کر رہی، ان کا پتہ کر رہی ہے کہ یہ کس کس نے یہ اس طرح کے کیس کروائے تھے، اور بڑے ہائی لیول پہ یہ انکوائری ہو رہی ہے۔ یہ نہ سمجھے کہ کوئی بھاگ جائے گا، یہ سب کے سب جتنے بھی ہیں ان کو واپس جانا پڑے گا، اور ساتھ ان کو سزا بھی ہوگی۔ اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں جتنی تیزی دکھائی جا رہی یہ جو گورنمنٹ ہے برٹش، اچھا یہ بھی بتا دیں آپ کو، یہ ایک دو کیس نہیں، وہ بتاتے ہزاروں کے حساب سے کیس ہے اس طرح کے۔ آپ سوچ رہے ہو کہ شاید چند لوگوں نے یہ کیس کرائے ہیں، بڑی تعداد میں ہے، اور گورنمنٹ کے لیے یہ چیلنج بن گیا ہے کہ کس طرح ان سب کے لیے کنٹرول کیا جائے، کس طرح ان کو کنٹرول کیا جائے۔ اب یہ ظاہر ہے ان کی ٹیمیں جو ہوں گی وہ اس پر کام کریں گی، اور جو بھی کیس آئندہ کے لیے کسی جج کے پاس جائے گا تو وہیں پہ پہلے اس کی انکوائری کی جائے گی، پھر اس کی سنوائی کی جائے گی۔ یہ ایسے حالات جو ہے آنے والے دنوں میں دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جو لوگ وہاں پہ مختلف جو میں نے بتایا کمپنی ویزے پہ آئے ہوئے ہیں، وہ کمپنیوں کے لائسنس کینسل کیے جا رہے ہیں۔ 1100 کے قریب ایسی کمپنیاں لمیٹڈ جو تھی ان کو اڑا دیا گیا ہے، اور ان میں جو کام کرنے والے آئے تھے وہ بھی سمجھو کہ صرف ایک ای میل آتی ہے آپ کا کام ختم۔ اور اس میں بھی ہمارے لوگوں نے، دنیا کے دوسرے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔
अब यहाँ पे सवाल ये है कि इंग्लैंड वाले बेचारे क्या करें, वो क्या करें, किधर जाएं वो? कितने अखराजात यहाँ पे होते हैं। सियासी पनाह ले हमको होटलों में ठहराते थे, अब वो होटल भी बंद करने, वो भी बड़े खर्चे थे। वहाँ भी एक ठीक ठाक जो पैसा बनाने वाली मशीनें बैठी हुई थी, वो खाने तकसीम का सप्लाई कर रही थी, खानों के पैसे, मेडिकल, ये वो, कपड़े धो के दे रहे इनको, बड़ी अच्छी वहाँ पे जिंदगी गुजार रहे। ये भी बंद हो रहे हैं, कई होटल बंद कर दिए गए, कुछ थोड़े से रह गए, उनको भी जल्द बंद किया जाएगा। तो इस तरह गवर्नमेंट को लेट समझ आई, मगर आ गई कि ये लोग जो है ये नजायज़ फ़ायदा उठा रहे, और ये नजायज़ फ़ायदा जो है हमारे मुल्क के लिए कितनी मुश्किलात पैदा कर रहा है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े हमारे साथ ताकि और प्रोग्राम देखते